आप कह रहे हैं निजाम आगे बढ़े। फैसल चौधरी साहब, एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ ये बात भी है कि जी मुज़ाकरात तो ये हो ही नहीं रहे हैं। मुज़ाकरात तो बुशरा बीबी कर रही हैं, वो मुलाकातें कर रही हैं बैकड्रॉप में जाके। कल मालिक साहब ने खबर दी और सहाफ़ी खबर दे रहे हैं कि मुलाकातें तो बुशरा बीबी भी कर रही हैं। तो कौन से मुज़ाकरात जो हैं वो ज़्यादा मानी खेज़ हैं, ये जो सियासतदान कर रहे हैं या वो मीटिंग्स जो बुशरा बीबी की हो रही हैं? इसको पहले आप डिनाई या एडमिट करते हैं कि मुलाकातें हो रही भी हैं? मेरे इल्म में कोई ऐसी बातें नहीं है, मैं प्रिवी नहीं हूँ ऐसी मुलाकातों का। मुज़ाकराती अमल जो है पाकिस्तान में चलते हैं, हुकूमत और असल हुकूमतें जो है वो बातचीत करती रहती हैं, इंटेलिजेंस होती रहती है। अब बुशरा बीबी का जहाँ तक मेरे इल्म में है उनका कोई पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट तो है नहीं। कैसे इंटरेस्ट नहीं? इस्लामाबाद तक आ गई वो, बिल्कुल यहाँ पे लोग अब ये नहीं कह सकते आपके, ये नहीं आप कह सकते इंटरेस्ट नहीं है। अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो भी निकली थी। अब देखिए 24 नवंबर से पहले आपकी बात मान ले तो उसके बाद नहीं मान सकते। चले 24 आप ना माने, आपकी बात आपका इससे कहा कि अगर ये इतना निज़ाम चलाना चाह रहे हैं तो निज़ाम तो चलता है ओपन ट्रायल से। इमरान खान साहब के जेल ट्रायल क्यों हो रहे हैं? उनको बेल दी जाए, उनके रहनुमाओं को बेल दी जाए। 1.5 साल से अंदर हैं, चालान आपने पेश नहीं किए। एविडेंस जो है 9 मई के जो प्रोसिक्यूशन ने इकट्ठे, प्रोसिक्यूशन तो और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज तो हुकूमत के मातहत होती हैं। ये कहा गया कि एक आदमी भेस बदल के ज़मान पाक में इमरान खान के मेज़ के नीचे घुसा, उससे सारी बातें सुन ली। चक्री में मीटिंग हुई और सीसी जो उस वक्त सीसी छोटी थी, उसमें वो भेस बदल के वहां पे चक्री में मीटिंग में शामिल हो गए। और जेल के अंदर जो पुलिस वालों ने सुन लिया सारा प्लान, वो मत भूले ना, जिसमें वो पुलिस के अपने लोग हैं, जेल के अंदर ही बैठे सारा प्लान उन्होंने सुन लिया। 100 ऐसे मुकदमे हैं जो जेल के अंदर कॉन्स्पिरेसी और अबेटमेंट के हैं, और 100 के 100 जो पर्चे हैं कोई कनेक्शन नहीं है। यानी नॉमिनेटेड लोगों की ना कभी मुलाकात हुई इमरान खान से, ना बातचीत हुई, ना उनका कोई राब्ता हुआ, लेकिन इमरान खान साहब के इमाम के ऊपर और इस किस्म के मुकदमे जो है 9 मई में भी किए गए। जिसने 9 मई में पीटीआई को छोड़ा, एक क्राइटेरिया था कि छोड़ दें, आप बरेल जमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें या सियासत को खैराबाद कहें तो आप फारिग हैं। जिसने पीटीआई के साथ दिया, पीटीआई के साथ किंग्स पार्टी को नहीं ज्वाइन किया, एक्टिव नहीं हुए, उनके ऊपर दर्जनों मुकदमात अब भी हैं और खिलाफ कानून हैं, और उन पे इतनी तेजी से काम किया जा रहा है। यानी 14 मुकदमे पिंडी में हैं तो 14 मुकदमे लाहौर में हैं तो 14 मुकदमे फैसलाबाद में हैं तो 14 मुकदमे मुल्तान में हैं। एक ही जुर्म के इतने मुकदमे। नहीं, वो तो रियासत अपना केस खुद खराब करती है ना, इसलिए ये सियासी केस है। लेकिन 31 तारीख की अभी जो डेडलाइन है वो आपकी बाकी है या उससे थोड़ा वो फ्लेक्सिबल भी हो सकती है? और 31 जनवरी तक आपको लगता है कि काफी ग्राउंड कवर कर जाएंगे आप लोग? देखिए हमारा जो हम तो ये चाहते हैं कि ये कोई इतना मुश्किल बात नहीं। या तो ये कहना कि ये जो मुतालबात है, अब जुडिशल कमीशन में तारक फजल चौधरी साहब ने कहा जी कि वो रेंजर्स के पुलिस के लोग शहीद हुए हैं, तो मैं चाहूंगा उनकी शहादत की जुडिशल कमीशन इंक्वायरी करे। क्यों ना करे, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो। वो लोग जो वहां पे सीसीटीवी फुटेज जो गायब हुई है वो भी सामने लाई जाए, जो वहां पे शामिल थे उनकी भी तो देखे ना। एक इंडिपेंडेंट जुडिशल 9 मई का ये कहते हैं जी कि बड़ा ओपन एंड शॉर्ट केस है, तो फिर ये क्यों रिलक्टेंट हैं? जुडिशल कमिशन बना दे कि इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन कि उसमें हमें अपना एविडेंस दे देंगे। हम तो देखे ना, हम तो जो आपसे जो हैं फैक्ट एंड फिगर्स की बात कर रहे हैं कि हमारे 60 बंदे इस वक्त 140 थे, हमने लिस्टें दी, वो प्रोड्यूस होना शुरू हो गए। 14 बंदे जो जिनकी तदवीन हो चुकी है, जिनकी आपने जो इंडिपेंडेंट सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, फॉरेन मीडिया है, उन्होंने रिपोर्ट भी किया है। जो बाकी 60 बंदे, देखिए हुकूमत की जिम्मेदारी है ना, रियासत के शहरी हैं, वो शहरियों को ढूंढना करना तो हुकूमत ने है। 6 हफ्ते के करीब आ गए हैं। अब आप ये कहें कि ह्यूमन राइट वायलेशन भी हो रही है। हमने उस वक्त काजी फायज ईसा जो इनके साथ मिला हुआ था और इलेक्शन कमिश्नर जो है जिन्होंने इलेक्शन का फ्रॉड खेला, पहले हमारी पार्टी से सिंबल लिया, उसके बाद हम जब इलेक्शन जीत गए तब आपने हमें रिजर्व सीटें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक नहीं दी। केपी में आज तक सेनेट का इलेक्शन रोका हुआ है कि देखिए जो सेनेट है ना उसका तो कराए ना इलेक्शन आप लोग। हम नहीं कराते, ये इलेक्शन कमीशन कराता है बाबा। अच्छा। इलेक्शन कमीशन ने रिजर्व सीटें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद रोकी हुई हैं और केपी का इलेक्शन नहीं करवा रहे हैं वहां पे, और केपी जो है वो सेनेट में अनरिप्रेजेंटेड जा रहा है। देखिए बाकी जहां पे अगर किसी के 2 वोट हैं और मेरा 1 वोट है तो मैं अनरिप्रेजेंटेड हूँ। ठीक है, मेरी आपने वो किया, कौन सा ऐसा काम है हुकूमत ने जो अब तक ऐसा किया है? मैं कहता हूँ, मैं आज तारक फजल साहब से कहता हूँ कि तारक साहब आप क्योंकि चीफ व्हिप पे हैं, बड़े इंपॉर्टेंट आदमी हैं, तो आप इमरान खान साहब के ओपन ट्रायल करवाना शुरू कर दें। तारिक साहब, ये जो जुडिशल कमीशन की बात करें कि जब भी इस तरह की परसेप्शन हो तो हुकूमतों को नुकसान होता है।
اگر جوڈیشل کمیشن گورنمنٹ بنا دیں اور اس کی فائنڈنگ سامنے آ جائیں تو ریاست کا ایک اپر ہینڈ ہوتا ہے نا اس میں کہ بھئی ہم نے تحقیقات کرا دی. سو 26 نومبر کے واقعے کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی ان کی ڈیمانڈ 9 مئی کی بات بھی کر رہے ہیں تو وہ اتنی انفیئر نہیں ہے, لیکن جوڈیشل کمیشن بنانے کی ابھی تک ہم نے دیکھا کہ کوئی انڈیکیشن نہیں ہے. یہ کیوں اس حوالے سے ہچکچاہٹ ہے جوڈیشل کمیشن بنانے کے حوالے سے؟ بڑا سادہ سا اس کا جواب ہے, وہ یہ ہے کہ کیا آپ اتنی آپ سے مینز ہم یا کوئی بھی جو میڈیا سے ہو یا کامن مین اتنے انوسنٹ ہیں کہ ہم جوڈیشل کمیشن بنا کے اس کی جو رپورٹ آئے گی اس پہ یہ کہہ دیں گے جناب کہ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے ہم اسے مانتے ہیں. اچھا, جب جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ آئے گی ان کے بندوں کے اس میں نام آئیں گے کہیں گے جوڈیشل کمیشن جھوٹ بول رہا ہے. یہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو ٹرائل ہو رہے ہیں ظاہر ہے انویسٹیگیشن کے بعد وہ ان کی جو ہے جو پروسیکیوشن ساری انویسٹیگیشن کرتی ہے, انویسٹیگیشن کے بعد وہ شواہد اکٹھے ہوتے ہیں جس میں آپ کی ویڈیو فوٹیجز ہیں, جس میں آپ کی فورینسک ہے, جس میں آپ کی جیو فکسنگ ہے. یہ دیکھیں کہ یہ جو سزائیں ہوئی ہیں ملٹری کورٹ سے یہ اپر پیڈسٹل پہ جب یہ جاتے ہیں وہاں سے ان کو ابھی چلے رہائی ہوگی, بڑی اچھی بات ہے, میں نے اسے اپریشیٹ کی ہے. لیکن اگر نہیں ہوتی then they will go to the high court. فیصل صاحب سے پوچھیں آپ سر ملٹری کورٹ کے اوپر بھی سر شفافیت کے الزامات ہیں, وہاں پہ مقدمے کیا چلے, کیا وہاں پر پیش ہوئی جو ہے وہاں پہ جو پیش ہوئی ایویڈنس یہ بھی معلوم نہیں ہے, ان کے فیصلے ہم نے نہیں دیکھے, ہم نے معافی نامے دیکھ لی, ہم نے وہ ویڈیوز دیکھ لی, تو شفافیت کے سوال تو وہاں پر بھی ہے. اسی لیے میں نے آپ کو یہ بات بتائی ہے کہ پہلے مرحلے پہ جو ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوئے ہیں دوسرے مرحلے میں یا تیسرے مرحلے میں وہ سول کورٹس میں چلے جائیں گے, وہاں پہ تو اوپن ہوگا, وہاں پہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو کون ایسی جرت کر سکتا ہے کہ کسی میں کسی شخص کو سزا دے کسی مقدمے میں اور اس میں ثبوت نہ ہو, اس میں فوٹیج نہ ہو, اس میں ان کی پریزنس نہ ہو, اور کل جب دو مختلف بیانیے سن رہے ہیں نا. پہلا تو آپ کی گورنمنٹ کا بیانیہ ہے کہ جی عدالتیں سزا نہیں دے رہی, تحریک انصاف کہتی جی آپ ایویڈنس آپ کی پروسیکیوشن نہیں دیتی, اب وہ جو سزائیں نہیں دے رہی وہ آپ کو عدالتوں سے شکایت ہے. دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہوگا نہیں ثبوت تو عدالتیں سزا نہیں دیں گی. دونوں میں سے تو کوئی ایک بات ہے نا, پھر اگر عدالتیں سزا نہیں دیں اس کا مطلب کہ ثبوت نہیں ہے یا عدالتیں ٹھیک کام نہیں کر رہی, کیونکہ عدالتوں سے تو آپ دونوں کو شکایت ہے نا, تحریک انصاف کو بھی یہ شکایت ہے. دیکھیں یہ ویسے چلے میں اس کا ایک بالعموم جواب دے دیتا ہوں کہ یہ ٹرینڈ نہیں ہونا چاہیے کسی بھی جماعت کا. وہ گورنمنٹ ہے, کل وہ گورنمنٹ میں تھے, آج ہم ہیں, کل ہم اپوزیشن میں تھے, آج وہ ہیں, کہ عدالت سے فیصلے آپ کی مرضی کے ہیں تو عدالتیں بہت اچھی ہیں, عدالت سے فیصلے آپ کی مرضی کے نہ آئے تو عدالتیں بہت بری ہیں. یہ ٹرینڈ نہیں ہونا چاہیے. میں نام لے کے نہیں بتاؤں گا کس نے کس پر کیا کیا ہے, چلیں بھائی مجھے بھی ساتھ رکھ لیں, ہمیں بھی ساتھ رکھ لیں, لیکن خدا کے لیے اس ٹرینڈ کو چینج کریں. عدلیہ کے اوپر جو, اور میں اس میں تھوڑا سا مجھے اجازت دے دیں کہ اگر فیصل ناراض نہ ہو تو میں یہ کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر عدلیہ اور ان کے ججز اور تک کے خلاف بیشنگ ہوتی ہے اور ٹرولنگ ہوتی ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف سے یہ نہیں لے سکتا, یہ اس میں چیمپئن ہے. ہمارے لوگ بھی کوئی چھوٹا موٹا کرتے ہیں لیکن یہ جو ہے یہ بہت آگے ہیں. اس ٹرینڈ کو ختم ہونا چاہیے, یہ ٹرینڈ بالکل غلط ہے. طارق بھائی میں نہیں بات کروں گا کہ جلسوں میں ججز کی تصویریں لگا کے آپ نے سپریم کورٹ کے سامنے ان کی ہرزہ سرائی کی, ان کے اوپر اٹیک کیا, ان کی گھر والوں کے اوپر اٹیک کیا, ویڈیو جو ان کی آڈیو جو بزرگ خواتین کی کس نے لیک کی. میں نہیں کہوں گا کہ سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا نون لیگ نے کیا, میں نہیں کہوں گا کہ اس میں شہباز شریف اور خواجہ آصف موجود تھے اور سزا دو غریبوں کو طارق عزیز اور اختر رسول کو مل گئی. میں نہیں کہوں گا کہ عدلیہ کے بارے میں جب شاکر نثار صاحب جن کو بھرتی بھی آپ نے کیا تھا, چلے ان کو جواب دے لیں دے کیونکہ پھر وہ آواز نہیں آتی اگر اسکائپ کے اوپر سے. جی طارق صاحب پھر اس کو سم اپ کرنا ہے سیگمنٹ کو. جی بات تو یہ کہ یہ جو ایک دو جلسوں کی بات کر رہے ہیں, اگر فیصلوں کے اوپر اعتراض اس حد تک جائز ہے. یہ فیصلے کے اوپر, اور وہ بھی پولیٹیکل نہیں ٹیکنیکل, ظاہر ہے اعتراض ہوتا ہی ہے کسی کو فیصلے کے اوپر. صحیح سر, تو تنقید نہ کرے سوشل میڈیا کے اوپر, لیکن بے شک ان فیصلوں پہ امپلیمنٹیشن نہ کرے. امپلیمنٹیشن نہ کرنا از ٹھیک ہے, لیکن تنقید نہ کرے, وچ از اے بگر پرابلم ہیئر. نہیں امپلیمنٹیشن بالکل ہونی چاہیے. میں کب کہہ رہا ہوں کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہونی چاہیے. یہ جو
2 واقعات انہوں نے بتائے ہیں کہ آپ کی ریزرو سیٹس اور ٹپس میں تو بڑی انہوں نے سمپل طریقے سے کہہ دیا ہے میرے بھائی نے، لیکن اس کے پیچھے ٹیکنیکل ریزنز ہیں. چلے سر وہ ٹیکنیکل پھر ہم معاملات پھر بات کریں گے.